हेलो अस्सलाम वालेकुम। आप सब कैसे हैं? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। आज ज़रा मैं थोड़ा सा परेशान हूँ, दुखी हूँ। वो इस बात पे कि आज मेरे क्लास फेलो था जो कॉलेज में मेरे साथ पढ़े, पंजाब कॉलेज में। बड़ा हंसमुख, बहुत चंचल। अब नाम तो मैं उसका नहीं लूँगा क्योंकि हर किसी की प्राइवेसी होती है। आज पता चला है कि वो डिप्रेशन उसको था और एंजाइटी प्रॉब्लम भी उसको साथ थी, जिसकी वजह से ना उसने अपनी ज़िंदगी का भाई ख़ात्मा किया। तो कुछ अल्फाज नहीं मिल रहे मेरे पास कि मैं बहुत ज़्यादा वो परेशान हुआ। वो मेरा बहुत अच्छा दोस्त था, इतना हंसमुख इंसान। मतलब यकीन करना जो है ना, वो आसान नहीं है मेरे लिए। मैं वो सुबह जैसे मुझे पता चला ना तो मेरे व्लॉग मैं नहीं बना सका, मैं टेंशन में रहूँ यार उस बंदे को क्या था, क्या मसला था। तो मैं कुछ बातें ना उसकी याद हैं अभी तक। जो वैसे अमीर था वो लड़का, काफ़ी अमीर था। मतलब हर इंसान अमीर हो चाहे गरीब, ये एक बीमारी है। और होते तो हैं इसके कुछ उसके इफ़ेक्ट्स होते हैं, कुछ तो वजह होती है जो ये चीज़ होती है, ऐसे तो नहीं होती ना। कभी ख़ानदानी भी आ सकती है, लेकिन जो बेसिक्स, मैं अब डॉक्टर तो नहीं हूँ, लेकिन मेरे जो कज़न है, मेरी बहन है, वो तो डॉक्टर है। वो बताती रहती है मुझे, मैं पूछता रहता हूँ उनसे भी। तो वो अब हुआ तो उसका मैं याद आता, तो वो कहता होता था कि भाई अम्मी और जो अब्बू में ना थोड़ी सी ना अनबन रहती थी। अब जो मुझे याद है तो उसकी वजह से ना वो परेशान रहता था, भाई परेशान है। तो अब भी जब उसका वो हुआ तो पता चला कि वो तो मेडिसिन लेता था, जो उसका कज़न था। भाई वो कह रहा था मेडिसिन तो वो लेता, लेकिन अक्सर वो कहता था कि यार अब दिल नहीं लगता, कि भाई पेरेंट्स की आपस में वो अंडरस्टैंडिंग नहीं थी। पता नहीं, शायद हर घर झगड़ा तो हर घर में होता है, ऐसा तो नहीं है, लेकिन शायद उसकी पता नहीं अम्मी से नहीं बनती थी ना अब्बू से। तो वो एंजाइटी और डिप्रेशन में इतना हो गया, उसने अपनी जो दवाइयाँ थी ना वो सारी ही खा गया है और फिर वो ख़त्म। मैं ये समझता हूँ कि कुछ अल्फाज तो मेरे पास नहीं है बिल्कुल, लेकिन मैं आपको बताता चलूँ कि खुदारा दूसरों की ज़िंदगी को बर्बाद मत करें। चाहे पेरेंट्स हैं या जो भी, उनको इतना डिप्रेशन का या एंजाइटी का मरीज़ ना बनाएं कि वो ख़त्म हो जाए। ये बीमारी तो वैसे आजकल अब यूथ में बहुत ज़्यादा हो रही, क्योंकि हमारे पे बर्डन्स बहुत ज़्यादा हैं। हमें जॉब, हमें स्टडी का है, उसमें कंपटीशन है, उससे निकलना है। ऊपर से हमें जॉब के मसाइल हैं, उसमें दूसरे जो इर्द गिर्द के हमसाए रिश्तेदार अपने, उन सब की बातें हैं, इंक्लूडिंग अपने घर वालों की भी बातें हैं, जिनकी वजह से ना वो परेशान हो जाते हैं। और कुछ घरेलू नाजाकियाँ ऐसी होती हैं जिनके वालिदैन तो उस वक्त नहीं सोच रहे होते, उनकी अपनी अना आई हुई होती, उनको ये नहीं पता चल रहा होता कि भाई बच्चे हैं, खुदारा उनको हम तंग ना करें। तो लेकिन वो नहीं समझते उस टाइम, और एक टाइम आता है वो उन पर बहुत। अब इसका इल्ज़ाम किस पर लगाएं? बच्चे अगर तंग करते हैं वालिदैन को, वालिदैन कुछ होता है तो कहते हैं कि तेरी नाफरमान औलाद है। तो अब क्या हम कहें? वालिदैन का भी तो कसूर है ना। अब वो नाफरमान नहीं है क्या? वो जनती रहेंगे। अब जो हमें पता चला है वो उसमें यही था कि वो बहुत स्ट्रेस में था। मैं इतना, हाँ, सुबह सैड हुआ हूँ, मैं इतना आज परेशान हुआ हूँ कि अल्फाज नहीं मिल रहे थे। मैं ऐसे शौक हो बैठे, मैंने कहा अच्छा, तो एक बंदा होता है ना, अभी कोई होता है भाई गुर्बत में या उसमें अच्छा खासा था, लेकिन वो अब आपको पता है कि वालिदैन का जब हो तो बच्चों पर ज़्यादा असर पड़ता है, मेंटली टॉर्चर वो ज़्यादा हो रहे होते हैं, वो अपने अना में लड़ रही होती हैं। तो अब मैं यही कहूँगा लोगों को, यही एक इल्तिजा समझे, एक भाई की बेटे की ऐसे ऐसे, या जो भी आप समझें कि खुदारा एक दूसरे को टॉर्चर मत किया करें। आप टॉर्चर करें तो उसका नेगेटिव असर पड़ता है।
اور یہ پھر سرکل ہے، آپ کرو گے، جب آپ کی ایج ہوگی تب آپ کے ساتھ بھی یہی ہوگا. آپ بچوں کو ٹارچر کرو، بچے پھر آپ کو بھی ٹارچر کریں گے. تو یہ میاں بیوی کوئی بھی ہے، ٹارچر ہونے سے بچو. اور دوسرا میں آپ کو بتاؤں، خود بھی ڈپریشن یا انزائٹی سے باہر نکلے اور دوسروں کو بھی نہ دے. خاص کوئی امیر ہے تو ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، امیر ہے تو آپ نے پریشان نہیں ہونا کہ وہ امیر کیوں ہے. تو اسی طرح جو غریب ہے وہ یہ نہ سوچے کہ مجھ سے جو امیر ہے وہ کیوں ہے. آپ نیچے والوں کو دیکھ لیں، گاڑی ایک ہے، کسی کے پاس بائک ہے تو وہ اپنی بائک میں خوش رہے، کسی کے پاس سائیکل ہے خوش، اور ان چیزوں سے نکلے اور ایک دوسرے کی زندگی کو نہ کریں. بچوں کے ساتھ آپ کریں گے نا تو میں آپ کو لکھ کے دیتا ہوں، جب آپ بوڑھے ہوں گے وہ آپ سے دور ہوں گے تب آپ روئیں گے. آپ کہیں گے کہ میں نے کیا کیا، تب آپ کو نہیں پتہ چلے گا. تب آپ کہیں گے کہ ہم نے کیا کیا، وہ تب آپ بھی ٹارچر سے ہی مریں گے. جیسے وہ اب اس کا ہو گیا، والدین کی کیا ہوگا، کیا ہوا ہے، لیکن ایک وقت آئے گا ان کو بھی اللہ عذاب دے گا. تو پلیز ہمیشہ جو ہے نا اپنے ساتھ خوش رہا کریں، دوسروں کو خوش رکھیں. کوئی غلطی ہو گئی تو چاہے آپ ان سے بات نہ بھی کریں لیکن ڈپریشن نہ دیں کسی کو بھی. میں تو ویسے ہیں، میری دو سسٹرز بن رہی ہیں، ایک ڈاکٹر بن چکی ہے، ایک بن رہی ہے. وہ میں ان سے بتاتا ہوں، بس کچھ سنڈرومز ہوتے ہیں ایسے انزائٹی میں، کسی کو آواز زیادہ سنائی دینے لگ جاتی ہیں، کسی کو پرچھائیاں نظر آنے، کسی کو شکلیں نظر آنے لگ جاتی ہیں، جن کو آج کل کے دور میں تو اب تو ویسے آ رہی ہے، لیکن ابھی بھی لوگ مانتے ہیں کہ جن ہے یا جو بھی جنات کے وجود ہے. لیکن اس طرح نہیں ہے، اب یہ نفسیاتی مسائل بہت زیادہ ہو چکے ہیں. ان کا باقاعدہ سائیکیٹرسٹ، سائیکالوجسٹ سے علاج ہوتی ہیں. نفسیات والے جو ڈاکٹر ہوتے ہیں ان سے علاج ہو جاتا ہے اگر آپ پراپر کریں. نہ بھی جائیں تو کنٹرول ہو جاتا ہے وہ چیز. اگر نہیں کریں گے تو یہ بہت زیادہ جو ہے مسائل. اب میں نے ان سے پوچھا تھا کہ ایسی ہوتی ہیں کہ وہ اس نے ایک ہاتھ سے اٹھا لیا اتنی چیزیں، تو وہ کہتے ہیں واقعی اس طرح کا ہوتا ہے. کیسا ڈس آرڈرز ہو جاتے ہیں کہ پاور اپنی، کیونکہ انسان میں پاور بہت ہے لیکن وہ یوز کرتے ہوئے اس میں نہیں، اسے دماغ کنٹرول کر رہا ہوتا ہے. لیکن جب وہ نہیں ہوتا، دماغ کنٹرول میں نہیں ہوتا، وہ وزنی چیز اٹھا لیتے اور ہم سمجھتے ہیں کہ جنات ہے. نہیں، ڈبل آواز ہو جانا، ایسی آواز ہو جانا مردوں میں، یہ سارے ڈس آرڈرز ہیں. اب مجھ سے بہتر تو ڈاکٹر جانتے ہیں، وہ بھی یہی اسی میں کہیں گے کہ ہاں، کیوں میں نے پوچھا ہوا یہ چیز کہ میں نے بہت دفعہ پوچھے ہیں کہ یہ بھی ہوتے ہیں، یہ بھی تو ان سے خدا را اپنے آپ کو بچائیں اور ایک دوسرے میں جو ہے نا ہیلپ آؤٹ کریں. اگر کسی کو ہے انزائٹی، ڈپریشن تو خدا را ڈاکٹرز کو دکھائیں جلد سے جلد. کس کو نہیں ہے تو وہ اپنے آپ کو موٹیویٹ رکھے. دو طریقے بھی ہوتے ہیں، موٹیویٹ بھی کریں کہ میں ٹھیک ہو جاؤں گا. اب کچھ ایسے بھی ڈس آرڈر ہیں، اللہ معاف کرے، اس میں نماز کا بھی دل نہیں کرتا، قرآن سنتے ہوئے چڑ ہو جاتی ہے. اب یہ بتائیں آپ مانیں گے اس چیز کو؟ مسلمان تو ہم کہیں گے نہیں نہیں یہ تو خود انزائٹی سے بچاتا ہے یہ. لیکن کچھ ایسے ہیں، بچاتا وہ ہے، نماز بھی برحق ہے، قرآن بھی برحق ہے، لیکن کچھ ایسی ہیں جو اس سے بھی طبیعت خراب ہو جاتی ہے اور ہم اسے جنات کے کیا جاتا ہے، بھائی پلیز جنات ہے اس میں نہیں، وہ بھی ایک ڈس آرڈر ہے. اگر کسی کو ڈپریشن انزائٹی ہے تو ایک دوسرے کا ساتھ دے، لیکن پہلے تو فیملی کو ساتھ دینا چاہیے تو ایمان سے نکل سکتے ہیں. بس یہی تھا، مجھے آج بہت زیادہ دکھ تھا اس لڑکے کا. اللہ کرم فرمائے. بس تھینک یو. کل پھر ولاگ کے ساتھ حاضر ہوں گا. اللہ حافظ.